नवाज शरीफ के स्कूल के ज़माने से दोस्त और क्लास फेलो सलमान तासीर मियां बरादरान के सख्त मुखालिफ क्यों हो गए थे? सलमान तासीर के अल्लामा इकबाल के घराने से क्या रिश्तेदारी है? कायदे अहरार सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी ने सलमान तासीर की अंग्रेज वालिदा को अपनी बेटी क्यों बनाया हुआ था? जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बीबी बेनज़ीर के जानिसार साथी सलमान तासीर को जनरल ज़ियाउल हक ने कैसे जुल्म का निशाना बनाए रखा? लिबरल, आज़ाद ख्याल और सेकुलर जहनियत रखने वाले सलमान तासीर का सगा बेटा पाकिस्तान के बजाय इंडिया का शहरी क्यों है? कई सालों तक बरतानवी प्रिंसेस का बॉयफ्रेंड रहने वाला सलमान तासीर का बेटा बरतानिया के शाही खानदान का दामाद क्यों ना बन सका? क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में कौन कौन से टीवी चैनल्स सलमान तासीर की मलकियत हैं? और हाँ, पूरे पाकिस्तान के उलमाए कराम ने सलमान तासीर का जनाजा पढ़ाने से माजरत क्यों कर ली थी? तो दोस्तों, आज की वीडियो में पाकिस्तान के आउटस्पोकन और मुतनाज़े समझे जाने वाले साबिक गवर्नर पंजाब सलमान तासीर की जिंदगी से मुतालिक 25 दिलचस्प फैक्ट्स आप तक शेयर किए जाएंगे। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूं सादिया जफर। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपनी फीडबैक से आगाह करें। मैं ना सिर्फ आपके कमेंट्स पढ़ूंगी बल्कि आपके कमेंट्स का रिप्लाई भी करूंगी। सो लेट्स बिगिन। नंबर 1, साबिक गवर्नर पंजाब और पीपल्स पार्टी के जयाले रहनुमा सलमान तासीर 31 मई 1944 के रोज हिंदुस्तान के पुरफजा सयाहती मकाम शिमला में आबाद कश्मीरी फैमिली में पैदा हुए। नंबर 2, सलमान तासीर के वालिद प्रोफेसर मोहम्मद दीन वो पहले हिंदुस्तानी थे कि जिन्होंने बरतानिया की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से इंग्लिश लिटरेचर में डॉक्टरेट डिग्री हासिल की थी। नंबर 3, सलमान तासीर के वालिद डॉक्टर MD तासीर ने लव मैरिज की थी। जिन दिनों वो कैम्ब्रिज में ज़ेरे तालीम थे तो उन्हें एक बरतानवी लड़की क्रिस्टोबल जॉर्ज से मोहब्बत हो गई। कम लोग जानते हैं कि 1938 में होने वाले उनके निकाह के गवाह अल्लामा मोहम्मद इकबाल थे। नंबर 4, सलमान तासीर की वालिदा क्रिस्टोबल जॉर्ज ने शादी से कबल इस्लाम कबूल करते हुए अपना नाम बिल्किस तासीर रख लिया। नंबर 5, सलमान तासीर के वालिद डॉक्टर MD तासीर अहरार के लीडर सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी के हल्का अहबाब में शामिल थे। वो MAO कॉलेज अमृतसर में पढ़ाते रहे, जबकि सैयद अताउल्लाह शाह भी अमृतसर में मुकीम थे। शाह जी सलमान तासीर की वालिदा को बेटी कहकर पुकारा करते थे। नंबर 6, सलमान तासीर ने अपनी इब्तदाई तालीम सेंट एंथोनी स्कूल लॉरेंस रोड लाहौर से हासिल की, जहां मियां मोहम्मद नवाज शरीफ उनके क्लास फेलो थे। नंबर 7, सलमान तासीर अभी 6 साल के हुए थे कि उनके वालिद चल बसे। डॉक्टर तासीर की वफात के बाद उनकी बेवा बिल्किस तासीर अपने बच्चों को लेकर इंग्लैंड आ गई और यहाँ के आज़ाद ख्याल माहौल में सलमान तासीर की परवरिश होने लगी। नंबर 8, सलमान तासीर की खाला एलिस जॉर्ज नामवर तरक्की पसंद शायर फैज़ अहमद फैज़ की अहलिया थी। फैज़ की साहबजादियाँ मुनीज़ा हाशमी और सलीमा हाशमी सलमान तासीर की खालाजाद हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के साबिक MPA मियाँ यूसुफ सलाहुद्दीन और कासिम ज़िया सलमान तासीर के रिश्तेदार हैं। याद रहे कि मियाँ यूसुफ सलाहुद्दीन अल्लामा इकबाल के सगे नवासे हैं। नंबर 9, सलमान तासीर ने अपनी सियासत की शुरुआत 70 की दहाई में पीपल्स पार्टी के स्टूडेंट विंग पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन से की। इस दौरान उन्हें भुट्टो साहब के करीब होने का मौका मिला। नंबर 10, ज़िया मार्शल लॉ के बाद भुट्टो को सूली पर चढ़ा दिया गया तो सलमान तासीर एहतजाजी मुजाहिरों में आगे थे। ज़िया दौर में उन्हें कई बार गिरफ्तार किया गया और वह जेलें काटते रहे। नंबर 11, सलमान तासीर को 1988 में बेनज़ीर भुट्टो ने पार्टी टिकट दिया और वह लाहौर के हलके से कामयाब होकर MPA मुंतखब हुए। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि तब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब थे और उनके क्लास फेलो सलमान तासीर डेप्यूटी अपोजिशन लीडर। 1990 में सलमान तासीर को पंजाब असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ बनाया गया और वो चीफ मिनिस्टर नवाज शरीफ को टफ टाइम देते रहे। नंबर 12, सलमान तासीर अपने सियासी करियर के दौरान 16 बार गिरफ्तार हुए और कई बार नजरबंद हुए। वो लाहौर, फैसलाबाद और जंग की जेलों में असीरी काटते रहे। नंबर 13, सलमान तासीर ने कौमी असम्बली का पहला इलेक्शन 1990 में लड़ा, लेकिन शिकस्त से दो चार हुए।
1993 کے عام انتخابات میں سلمان تاثیر کو لگ بھگ 5000 ووٹوں کے فرق سے شکست ہوئی، جبکہ 1997 میں وہ بری طرح سے مات کھا گئے اور ان کا MNA بننے کا خواب بھی ادھورا ہی رہا۔ نمبر 14، سلمان تاثیر سیاست تو کرتے ہی تھے، لیکن ان کا شمار پاکستان کی بزنس کلاس میں بھی ہوتا تھا۔ ان کی ٹیلی کام کمپنی ورلڈ کال نے کروڑوں روپے کمائے۔ سلمان تاثیر کا گروپ انگریزی اخبار ڈیلی ٹائمز اور اردو روزنامہ آج کل بھی پبلش کرنے لگا۔ پاکستان میں پرائیویٹ ٹی وی چینلز کا آغاز ہوا تو مسٹر تاثیر اس فیلڈ میں کود پڑے۔ انہوں نے بزنس پلس کے نام سے نیوز چینل اور ذائقہ ٹی وی کا آغاز کیا۔ نمبر 15، کم لوگ جانتے ہیں کہ 2008 کے جنرل الیکشن سے قبل سلمان تاثیر نگران وزیر اعظم میاں محمد سومرو کی کابینہ میں صنعت اور پیداوار کے فیڈرل منسٹر بھی سرو کرتے رہے۔ نمبر 16، 2008 کے عام انتخابات کے بعد پیپلز پارٹی پاور میں آئی تو سلمان تاثیر کو گورنر پنجاب مقرر کر دیا۔ اپنی گورنرشپ کے 2.5 برسوں کے دوران سلمان تاثیر مختلف تنازعات میں گھرے رہے۔ ایک طرف ان کی شریف فیملی سے سیاسی نوک جھوک چل رہی تھی تو دوسری طرف وہ مذہبی حلقوں میں بیڈ بوائے سمجھے جاتے۔ نمبر 17، جیل میں قید مسیحی خاتون آسیہ کی علل اعلان سپورٹ اور ناموس رسالت کے قانون کو کالا قانون کہنے کی دیر تھی کہ سلمان تاثیر کے خلاف مختلف مسالک کے علماء نے توہین رسالت کے فتوے لگانے شروع کر دیے۔ سلمان تاثیر کہا کرتے تھے کہ مجھے ان مولویوں کی ذرا برابر بھی پرواہ نہیں ہے کہ یہ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ نمبر 18، سلمان تاثیر 4 جنوری 2011 کو اسلام آباد کی کوہسار مارکیٹ میں کھانا کھا رہے تھے کہ ایک دم گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے سارا علاقہ کانپ اٹھا۔ ان کے اپنے ہی محافظ ممتاز قادری نے 27 گولیاں چلائیں اور وہ موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ نمبر 19، سلمان تاثیر کے قتل کے بعد کوئی بھی مولوی ان کا جنازہ پڑھانے کو تیار نہ تھا، حتیٰ کہ گورنر ہاؤس کے سرکاری امام اور بادشاہی مسجد کے خطیب مولانا عبدالخبیر آزاد نے بھی یہ کہتے ہوئے صاف انکار کر دیا کہ ہمیں بھلے نوکری سے نکال دو لیکن ہم اس شخص کا جنازہ نہیں پڑھائیں گے۔ نمبر 20، سلمان تاثیر پاکستان میں لبرل طبقے کے ہیرو جبکہ دیندار حلقوں میں انہیں گستاخ سمجھا جاتا ہے۔ لبرلز کے نزدیک وہ شہید انسانیت جبکہ مذہبی طبقے کے نزدیک سلمان تاثیر جہنم واصل ہوا۔ نمبر 21، سلمان تاثیر نے 2 شادیاں کی۔ ان کی پہلی شادی یاسمین سہگل جبکہ دوسری شادی آمنہ تاثیر سے ہوئی۔ سلمان تاثیر کی بڑی بیٹی شہر بانو پاکستان کی مشہور فیشن آئیکن اور ڈیزائنر ہیں۔ دوسری صاحبزادی صنم تاثیر کا تعلق بھی فیشن ڈیزائننگ سے ہے۔ سلمان تاثیر کی تیسری بیٹی سارہ تاثیر جیولری ڈیزائننگ سے وابستہ ہیں اور وہ زیورات کے ایک انٹرنیشنل برانڈ کی آنر ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سلمان تاثیر کا بیٹا شہباز تاثیر تقریباً 5 سالوں تک طالبان کی قید میں رہا۔ ماہین غنی کو طلاق دینے کے بعد شہباز تاثیر نے گزشتہ برس اپنی دوسری شادی مشہور پاکستانی ماڈل نیہا راجپوت سے کی۔ شہباز تاثیر کا بھائی شان تاثیر بھی اپنے والد کی طرح لبرل اور آزاد خیال ہے۔ ان کے تیسرے بھائی کا نام شہریار تاثیر ہے۔ نمبر 22، انڈیا کا مشہور فری لانس جرنلسٹ آتش علی تاثیر سلمان تاثیر کا بیٹا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ سلمان تاثیر نے آتش کی والدہ تبلین سنگھ کے ساتھ کبھی بھی شادی نہیں کی تھی اور وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لیو ان ریلیشن شپ میں رہے۔ نمبر 23، سلمان تاثیر کے صاحبزادے آتش تاثیر برطانیہ کے شاہی گھرانے کی پرنسس گیبریلا سے تعلقات کی وجہ سے سرخیوں میں رہے۔ آتش تاثیر 2003 سے 2006 تک برطانوی شہزادی لیڈی گیبریلا کے بوائے فرینڈ رہے، تاہم دونوں کے مابین شادی نہ ہو سکی۔ اگر دونوں کی شادی انجام پاتی تو ہم کہہ سکتے تھے کہ کسی پاکستانی سیاستدان کے بیٹے نے بھی غیر ملکی شہزادی کو اپنا جیون ساتھی بنایا۔ نمبر 24، قتل ہو جانے والے گورنر پنجاب سلمان تاثیر کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ ان کا لائف سٹائل بہت اوپن تھا اور وہ پبلکلی شراب نوشی کرتے نظر آتے تھے۔ وہ اپنی اہلیہ اور بیٹیوں کے سامنے بیٹھ کر شراب پینے کو معیوب نہیں سمجھتے تھے۔ نمبر 25، سلمان تاثیر نے بھٹو آ پولیٹیکل بایوگرافی کے نام سے ذوالفقار علی بھٹو کی سوانح حیات تحریر کی۔ میں امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ عمران خان کی سابقہ اہلیہ جمائمہ گولڈ سمتھ کے
25 दिलचस्प हकाइक जानना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर क्लिक करें। टाइगर न्यासी की कहानी के लिए यहाँ नीचे, और गोल्ड किंग सेठ आबिद हुसैन की स्टोरी आपको यहाँ मिलेगी। इलेक्शन बॉक्स को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोस को देखते रहें। अल्लाह हाफिज नासिर।